आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, हुकूमती तरजीहात में जो चीज़ें शामिल हैं, आज के दिन पंजाब काबीना का जो इजलास हुआ उसमें क्या चीज़ें थीं और किसके ख़िलाफ़ कार्रवाई का हुक्म दिया गया, कल रात इस्लामाबाद में क्या हुआ है और उसके आफ्टर शॉक्स क्या देखने को मिलेंगे, और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के हवाले से जो बातें हुई इसके ऊपर इस व्लॉग के अंदर तज़किरा होगा। और बिलखुसूस जो चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने बात की वो किस तनाजुर के अंदर की है। तो व्लॉग में बात का आगाज़ करते हैं पंजाब हुकूमत की तरफ से कि पंजाब हुकूमत ने बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान और दीगर के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ शरीफ की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का 8वां इजलास हुआ है और उस इजलास के अंदर रियासती इदारों के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ बयानिए के बायस इमरान खान और दीगर के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की मंजूरी दी गई। और जो एलामिया उसका जारी हुआ उसमें होम मिनिस्टर को ये कहा गया है कि वो लॉ मिनिस्टर के ज़रिए इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करे और इसकी तैयारी पकड़े। बहुत अच्छी बात है, रियासती इदारों के ख़िलाफ़ जो भी बोलते हैं उनके ख़िलाफ़ इक़दाम उठाने चाहिए। अगर इसका आगाज़ अपने घर से किया जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि जब आप ख़ुद एहतसाबी के अमल का आगाज़ करते हैं और उसके अलावा कहीं भी किफ़ायत शारी की मुहिम का आगाज़ करना होता है तो हुकूमत वक्त ने ही कहा कि हमने अपनी तनख्वाहों को ना लेकर ये एक पैगाम दिया है, गुडविल जेस्चर दिया है कि अवाम जिन मुश्किलात का शिकार हैं उन्हीं मुश्किलात के शिकार हम भी हैं, तो इस ज़िमन के अंदर हमें भी इक़दाम उठाने चाहिए। तो आप भी फिर इक़दाम उठाइए उन लोगों के ख़िलाफ़ जिन लोगों ने अदलिया के मुखालिफ मुहिम चलाई, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज के ख़िलाफ़ चलाई गई, सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ख़िलाफ़ चलाई गई, लाहौर हाई कोर्ट के जजेस के बारे में जो राय दी गई। क्योंकि चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद ख़ान का कहना है कि किसी इदारे और हुकूमत के साथ लड़ाई नहीं हम चाहते, लेकिन अदालतों का एहतराम नहीं है तो हमसे भी कोई तवक्को ना रखे। पंजाब जुडिशल अकेडमी में प्री सर्विस ट्रेनिंग कोर्स की इख्तितामी तकरीब थी जिसमें चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद ख़ान मौजूद थे। उन्होंने ये कहा कि अदल करना बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और जजेस बगैर खौफ के काम करें। जज को कानून के ऊपर दस्तरस होनी चाहिए और जज को किसी के प्रेशर में नहीं आना चाहिए। जजेस जदीद टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा करें। जल्द और फारी इंसाफ की फराहमी जो है वो हमारी अव्वलीन तरजीहात में है। पंजाब में वीडियो लिंक के जरिए समाअत का आगाज़ करेंगे और बराह रास्त उसे नशर भी किया जाएगा। उनका यह भी कहना था पंजाब में 14 लाख केसेस हैं, जजेस की कमी का सामना है, मुकदमात में ताख़ीर की एक बड़ी वजह हड़तालें भी हैं। इदारों की आपस की लड़ाई से इदारे कमज़ोर होते हैं, उनसे होशियार रहें जो इदारों को लड़वाना चाहते हैं। जस्टिस शहजाद अहमद खान साहब ने कहा कि मुझ समेत हर जज के दिल में वकील का भी बड़ा एहतराम है और इदारों का भी एहतराम है, लेकिन किसी बार किसी इदारे और हुकूमत के साथ हम लड़ाई नहीं चाहते। लेकिन ये बात याद रहे कि ताली दोनों हाथों से बचती है। एहतराम उस वक्त तक है जब तक अदालतों का एहतराम किया जाएगा। अगर अदालतों का एहतराम नहीं है तो फिर हमसे भी एहतराम की तवक्को ना रखी जाए। जब जजेस साहिबान ये बात करें तो फिर खुद एहतसाबी के अमल को घर से शुरू कीजिए। उस बयान से जो बयान दिया गया प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए। शुरू करना है तो उस जलसे से भी कीजिए जो जलसा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर इनेकाद जिसका किया गया और सुप्रीम कोर्ट के सेटिंग जजेस के ऊपर तनकीद की गई। शुरू करना है तो अपनी ज़ात से कीजिए। जो लाहौर हाई कोर्ट के बारे में फ़ैसला आने के बाद लाहौर हाई कोर्ट के जजेस के बारे में बात की गई, तो अगर ख़ुद से शुरू करेंगे तो फिर दूसरों के ख़िलाफ़ जो इक़दाम उठाए जाएंगे उस पर कोई भी आवाज़ उठाने वाला नहीं होगा। हम्माद अज़हर साहब ये कहते हैं कि गुज़श्ता रात मेरे घर पुलिस ने छापा मारा, मेरे वालिदैन घर में अकेले थे और मकसद उन्हें हिरासा करना था। मेरे 2 मुलाजिम भी गिरफ्तार कर लिए गए। मैं ऐसी हरकतों से न डरने वाला हूँ न झुकने वाला हूँ। इस मुल्क में अवाम की हुक्मरानी, योगी और फिस्तायत की नहूसत अपनी आखिरी सांसों पर है। ये उनकी तरफ से कहा गया और उनके बारे में ये भी था कि वो कुछ दिनों बाद लाहौर के अंदर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, लेकिन ये मामला अभी होता तो दिखाई नहीं दे रहा। जो ज़मानतें हैं अभी ज़मानतों के ऊपर तगोदो की जा रही है, लेकिन जेल से इमरान खान ने ये कहा है कि जब मैं रिहा हुआ तो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जलसा करूंगा। अब इसी के तनाजुर में मियां नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो 28 मई को उन्होंने हज़ारों कारकुनान को बुलाया है और लाहौर बुलाया है और वो भी एक खिताब करना चाहते हैं जिससे अवामी तहरीक का एक रंग दिया जा सके। इस्लामाबाद के अंदर जो कुछ हुआ है, CDA इंतज़ामिया नोटिस भिजवाती रही उनके बकौल। जून 2022 में सिराज अली नामी शहरी को नोटिस भिजवाया गया। वो प्लॉट जो था वो जुलाई 2020 में तहरीक इंसाफ के नाम मुंतकिल हो चुका था। सवाल ये है कि जब असली मालिक को नोटिस ही नहीं मिला तो फिर ऑपरेशन क्यों किया गया? नोटिस गलत शख्स को क्यों भिजवाए जाते रहे? मुझे याद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दौरे हुकूमत था,
لاہور کے اندر پنجاب میں پاکستان مسلم لیگ نون کا جو مرکزی سیکریٹریٹ ہے ماڈل ٹاؤن کے اندر، اس کے باہر تجاوزات تھیں، بیریئرز لگا کے راستے کو جو ہے وہ آمد و رفت کے لیے محدود رکھا گیا تھا۔ تو انہی دنوں میں ہائی کورٹ کا ایک حکم تھا کہ پنجاب بھر سے تجاوزات کا خاتمہ کیا جائے، تو اسی کو پھر جواز بناتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے لاہور کے اندر سے ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ کے باہر سے بیریئرز کو ہٹایا تھا، صرف بیریئرز ہٹائے تھے۔ تو اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون نے کہا تھا یہ فسطائیت ہے، مخالفین کے خلاف جو اقدامات ہیں وہ اس طریقے سے اگر اٹھائے جانے لگے تو پھر آپ کس کے ساتھ کس حیثیت میں مقابلہ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے دور حکومت میں ایسا کچھ نہیں کیا تھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس شہری کو نوٹس بھجوائے جاتے رہے، کیا معلوم نہیں تھا سی ڈی اے کو کہ یہ پلاٹ منتقل ہو چکا ہے؟ اب آپ کو معلوم ہے کہ مختلف پریس کانفرنسز کے اندر پاکستان تحریک انصاف سے متعلق کوئی بھی بات ہو، ان کا کوئی غلط اقدام ہو، تو اس کو باقاعدہ طور پہ رجسٹرڈ بھی کروایا جاتا ہے کہ یہ ایسا ہوا ہے، یہ ایسا کر رہے ہیں، یہ آئین و قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہیں لیکن حقائق یہ ہیں۔ اب کسی بھی پریس کانفرنس میں اس کا تذکرہ نہیں کیا گیا، تو یہ بھی ممکنات میں سے نہیں ہے کہ ایک پاکستان کی بڑی جماعت کے دفتر کے اوپر اس طریقے سے جو انتظامیہ ہے وہ جائے اور اسے سیل کرے، تو اس میں اعلیٰ حکام جو ہیں وہ ان کو لوپ میں نہ لیا گیا ہو، ایسا ممکنات میں سے نہیں ہے۔ تو پھر یہ بادی النظر میں یہی دکھائی دیتا ہے کہ ان کو اس سے لا علم رکھا گیا، نوٹس کسی اور کو بھجوائے جاتے رہے اور پھر اسی تناظر کے اندر یہ اسلام آباد سیکریٹریٹ کو سیل کر دیا گیا۔ یہ بات ایک طرف، دوسری طرف پنجاب حکومت کی باتیں ہیں کہ پنجاب حکومت کیا اقدامات اٹھانا چاہ رہی ہے، اور تیسری طرف منظرنامہ یہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو سروسز اسپتال میں زیر علاج رہیں، انہوں نے یہ کہا کہ سروسز اسپتال کے اندر میری جو رات ہے یہ جیل کی راتوں سے بدتر رات ہے۔ تو اس ضمن کے اندر پاکستان تحریک انصاف ایک پریس کانفرنس کرتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی جان کو خطرہ ہے۔ خطرہ اس لیے ہے کہ وہ دل کی مریضہ ہیں، اور اسپتال کے اندر بھی وہ یہ کہتی ہیں کہ سہولیات کا فقدان ہے۔ ایک ڈاکٹر ہیں اور پنجاب کے اندر وہ صوبائی وزیر صحت بھی رہی ہیں، اور انہیں معلوم ہے کہ سرکاری اسپتالوں میں سہولیات کیا ہوتی ہیں۔ اگر وہ اسی بنا کے اوپر پھر بھی بات کر رہی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ رات جو ان کی بیتی ہے سروسز اسپتال میں، وہ رات کس حد تک ان پہ بھاری تھی، اور اس کے پیچھے اگر کچھ محرکات تھے تو اس کا جواب بھی منظر عام پہ آنا چاہیے۔ پھر ایک اور منظرنامہ یہ ہے کہ ریکوڈیک منصوبے میں پاکستان کے جو شیئرز تھے 50%، وہ 50% شیئر بھی اب کم ہو کے 35% پہ چلے جائیں گے، کیونکہ وہ 15% شیئر جو ہیں وہ سعودی حکومت کو دے دیے جائیں گے، اور پیچھے پاکستان کے شیئرز بچیں گے 35%۔ اب 35% میں جہاں پہ آپ لینڈ مائننگ کرنے ہوتے ہیں تو رولز کے مطابق 18ویں ترمیم کے بعد جو صوبوں کے اختیارات دیے گئے ہیں 25% شیئرز چلے جائیں گے بلوچستان حکومت کو، اور صرف 10% شیئرز رہ جائیں گے وفاقی حکومت کے۔ تو ان معاملات میں وفاقی حکومت جو بیانیہ یہ اپنا رہی ہے کہ ہمارے بہت سی جگہوں کے اوپر نجی شعبوں کے ساتھ تعلقات جو ہیں، ہم نے جو جوائنٹ وینچرز کیے تھے وہ جوائنٹ وینچرز ہمارے لیے حوصلہ افزا رہے ہیں، جس کو وہ بنیاد بناتے ہیں پی ٹی سی ایل کو، جس کو وہ بنیاد بناتے ہیں پاکستان میں نجی جو بینکس ہیں ان کے کام کو، تو وہ اس کی توجیحات بیان کرتے ہوئے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جوائنٹ وینچر ٹھیک رہے گا۔ تو اس ضمن کے اندر ہم اس امید کے ساتھ ہیں کہ پاکستان کی بہتری کے لیے بھی کوئی بات ہوگی، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے بھی کوئی بات ہوگی، کہ آج کے دن اگر ہمیں یہ معلوم پڑے کہ اسٹاک ایکسچینج میں جو انڈیکس ہے وہ اس حد تک پہنچا ہے جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا، ہمیں جب یہ معلوم پڑے کہ کچھ دنوں کے بعد پیٹرول کی قیمتیں مزید کم ہونے کا اندیہ ہے، ہمیں جب یہ معلوم پڑے کہ پاکستان میں خوشحالی ہے اور 17% تک مہنگائی کی شرح آن پہنچی ہے، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 2 میل پل کے اوپر اگر ایک ماں کل کے دن جمعرات کو 23 تاریخ کو وہ اپنے کم سن بیٹے کو پہلے دریائے جہلم کی بے رحم موجوں کے سپرد کرے اور پھر خود بھی اس پہ چھلانگ لگا دے، تو کیا وجہ ہے پاکستان میں معاشی منظرنامہ بہتر نہیں ہے، انصاف کا منظرنامہ بہتر نہیں ہے؟ جب سوال یہ کیا جاتا ہے اور اس کو مثال کے طور پہ بتایا جاتا ہے کہ فرات کے کنارے بھی اگر کوئی بھوکا مر گیا تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے یہ کہا تھا، اور عمر بن عبدالعزیز سے بھی اسے منسوب کیا جاتا ہے کہ اس کا جواب مجھ سے لیا جائے گا، تو پھر یہ حکمران کہ جن کی حکمرانی کے دور پہ
پاکستان کے اندر اگر اس طریقے سے کوئی بھوکا پیاسا اور نظام سے مایوس شخص جو ہے وہ اپنی جان گنوا دیتا ہے تو اس کا احتساب کس سے ہوگا؟ خود سوچنا ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔